Please subscribe our channel and click the bell icon. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोहम्मद उसामा और आप देख रहे हैं उसामा टीवी। तो आज की हमारी वीडियो है वो है दुनिया के 7 अजूबों में से एक अजूबे एहराम मिस्र के बारे में। आज हम आपको बताएंगे कि यह कब, क्यों, कहाँ और किन लोगों ने तमीर किए। एहराम इस वक्त के दौरान तमीर किए गए थे जब मिस्र दुनिया की एक अमीर तरीन और ताकतवर तहजीब में से एक थी। एहराम ख़ास तौर पर अजीम एहराम गीज़ा तारीख़ की सबसे ज़्यादा शानदार साख्ता तामीरात हैं। इनके बड़े पैमाने पर कदीम मिस्री माशरे में इनफरादी किरदार की अक्कासी होती है जो फ़िरौन या बादशाह ने अदा किए थे। अगरचे एहराम पुराने बादशाह के आगाज़ से लेकर 4वीं सदी ईस्वी में टोलिक ज़माने के अख्ताम तक तमीर किए गए थे, लेकिन एहराम इमारत की चोटी तीसरे ख़ानदान के आखिर से शुरू हुई थी और तकरीबन सन 2325 कबल मसीह तक जारी रही। 4000 साल बाद मिस्री एहराम अभी भी अपनी अज़मत को बरकरार रखे हुए हैं, जिसमें मुल्क के भरपूर और शानदार माजी की झलक नज़र आती है। मिस्र की सोसाइटी में फ़िरौन। मिस्र की सोसाइटी में फ़िरौन पुरानी सल्तनत की तीसरी और चौथी सल्तनतों के दरमियान मिस्र ने ज़बरदस्त माशी खुशहाली और इस्तेहकाम का लुत्फ़ उठाया। शाह मिस्री माशरे में एक अनोखा मुकाम रखते थे। ख्याल किया जाता है कि कहीं भी इंसानों और इलाही के दरमियान इन्हीं देवताओं ने ही ज़मीन पर अपने सालिस की हैसियत से खिदमत के लिए अपने आप को मुंतखब किया हुआ था। इसकी वजह से हर एक के मुफाद में था कि बादशाह की मौत के बाद भी बादशाह की अज़मत को बरकरार रखे। कदीम मिस्रियों का ख्याल था कि जब बादशाह फौत होता है तो इसकी रूह का एक हिस्सा, जिसे कहा जाता है, इसके जिस्म के साथ ही रहे। इसकी रूह की सही तौर पर देखभाल करने के लिए बादशाह के बाद की ज़िंदगी में इसकी हर चीज़ को दफन कर दिया जाता। इसमें सोने के बर्तन, खाना, फर्नीचर और दीगर सामान शामिल हैं। एहराम मुर्दा बादशाह के एक गिरोह की तवज्जो का मरकज़ बन जाता, जो इसकी मौत के बाद भी इसकी हर चीज़ की देखभाल करते। इनकी दौलत न सिर्फ इसके बल्कि इनके लवाहकीन, ओहदेदारों और काहनों को भी बांट दी जाती। इब्तदाई एहराम सल्तनत दौर के आगाज़ से ही शाही मकबरों को चट्टान में नक्श किया गया था और फ्लैटों की छत वाली मुस्ततील ढांचों से ढांपे गए थे, जिन्हें मुस्तबास कहा जाता है, जो एहरामों का पेशे खैमत है। मिस्र का सबसे कदीम मशहूर एहराम 2630 बीसी के करीब बनाया गया था, सकरा के मुकाम पर तीसरे ख़ानदान के बादशाह जोज़र के लिए। एहराम का मामार मोहतब था, जो एक पुजारी और शफा बख्श इंसान था, जिसको तकरीबन 1400 साल बाद लिखने वालों और मालजों का सरप्रस्त सन्नत माना जाता है। जोज़र के करीब 20 साल दौरे हुकूमत के दौरान एहराम बिल्डरों ने पत्थर की 6 कदमों को इकट्ठा किया, मिट्टी के ईंटों के बरखिलाफ, जैसा कि पहले के मकबरों की तरह, जो भर आखिर 204 फुट यानी तकरीबन 62 मीटर की ऊंचाई तक पहुंच गए थे। ये इस वक्त की सबसे ऊंची इमारत थी। स्टेप पिरामिड को आसपास के सहनों, मोहब्बतों और मज़ारात के एक पेचीदा सामान ने घेर लिया था, जहां जोज़र अपने बाद की ज़िंदगी से लुत्फ़अंदोज़ हो सकता था। जोज़र के बाद शुरू किए गए एहराम शाही तदफीन का मामूल बन गए। हालांकि इसके ख़ानदान के जानशीनों की मनसूबाबंदी करने वालों में से कोई भी अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर सका था। कदीम तरीन कब्र, जो सच्चे हमवारुखा कदीम नहीं पिरामिड की हैसियत से तैयार किया गया था, दहर शोर का रेड पिरामिड था। चौथे ख़ानदान के पहले बादशाह स्नेफ़रो के लिए तमीर किया गया था। गीज़ा के अजीम एहराम। जदीद काहिरा के नवा में दरियाए नील के मगरबी किनारे पर एक सतह मरतफ़ा पर वाक़या गीज़ा के अजीम एहराम से ज़्यादा कोई एहराम मनाया नहीं जाता है। गीज़ा के 3 एहरामों में सबसे कदीम और सबसे बड़ा, जो अजीम पिरामिड के नाम से जाना जाता है, कदीम दुनिया के मशहूर 7 हैरत अंगेज़ अजूबों में से वाहिद जिंदा बच जाने वाला ढांचा है। यह सेनीफर के जानशीन और चौथे ख़ानदान के 8 बादशाहों में से दूसरे फ़िरौन खफू के लिए बनाया गया था। अगरचे खफू ने 23 साल के लिए ही हुकूमत की, लेकिन इसके एहराम की अज़मत से इनके दौरे हुकूमत के बारे में बहुत कम मालूम है। एहराम की असास औसतन 755 फुट के एतराफ़ और इसकी असल ऊंचाई 481 फुट थी, जो इसे दुनिया का सबसे बड़ा एहराम बनाती थी। खुफू की रानियों के लिए बनाए गए 3 छोटे एहराम पिरामिड के साथ ही खड़े हैं
اور قریب ہی ایک مقبرہ برآمد ہوا ہے جس میں اس کی والدہ بیٹی فیرس کی خالی قبر ہے۔ دوسرے اہراموں کی طرح خوفو بھی مست کی قطاروں سے گھرا ہوا ہے، یعنی جہاں بادشاہ کے رشتہ داروں یا عہدیداروں کو دفن کیا گیا تھا تاکہ وہ اس کے ساتھ اور بعد کی زندگی میں اس کی مدد کریں۔ گیزا کا درمیانی اہرام خوفو کے بیٹے فرعون خفری کے لیے بنایا گیا تھا۔ خفری کا اہرام گیزا کا دوسرا بلند ترین اہرام ہے اور اس میں فرعون خفری کا مقبرہ ہے۔ خفری کے اہرام کمپلیکس کے اندر تعمیر کردہ ایک انوکھی خصوصیت گریٹ اسفنکس تھی، جس میں ایک ولی کا مجسمہ تھا، جس میں ایک شخص کے سر اور شیر کی لاش کے ساتھ چونے کے پتھر کا نقشہ تیار کیا گیا تھا۔ یہ قدیم دنیا کا سب سے بڑا مجسمہ تھا، جس کی پیمائش 240 فٹ لمبی اور 66 فٹ اونچی ہے۔ 18ویں خاندان میں عظیم اسفنکس کی پوجا خود کی جاتی تھی، جیسے دیوتا ہورس کی مقامی شکل کی تصویر ہے۔ گیزا کا سب سے جنوبی اہرام خفری کے بیٹے مینکاور کے لیے بنایا گیا تھا۔ یہ 3 اہرام میں سب سے چھوٹا ہے اور چھوٹے اہراموں کا پیش خیمہ ہے، جو 5ویں اور 6ٹھی خاندانوں کے دوران تعمیر کیے گئے تھے۔ پیرامڈ کس نے بنائے؟ اگرچہ تاریخ کے کچھ مشہور ورژن یہ کہتے ہیں کہ اہرام غلاموں یا غیر ملکیوں کو جبری مشقت پر مجبور کر کے بنائے گئے تھے، لیکن علاقے سے کھوئے گئے کنگال سے پتہ چلتا ہے کہ مزدور شاید مصر کے زرعی مزدور تھے، جو سال کے اس وقت کے دوران دریائے نیل میں طغیانی کے دوران اہرام پر کام کرتے تھے۔ قریب کی زیادہ تر زمین خوفو کے عظیم پیرامڈ کی تعمیر کے لیے پتھر کے تقریباً 23 لاکھ بلاک کاٹنے پڑتے ہیں، جو اوسطاً 2.5 ٹن کے قریب ایک کا وزن ہوتا ہے۔ قدیم یونانی مورخ ہیروڈوٹس نے لکھا ہے کہ اس کو بنانے میں 20 سال لگے اور اس میں 1 لاکھ مردوں کی مشقت کی ضرورت تھی، لیکن بعد میں آثار قدیمہ سے ملنے والے شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ ممکنہ طور پر اس کی تعداد 20,000 کے لگ بھگ رہی ہوگی۔ پیرامڈ دور کا اختتام۔ 5ویں اور 6ٹھی سلطنتوں کے دوران اہرام تعمیر ہوتے رہے، لیکن خود بادشاہوں کی طاقت اور دولت کے ساتھ ساتھ اس مدت کے دوران ان کی تعمیر کے عمومی معیار اور پیمانے میں کمی واقع ہوتی گئی۔ بعد میں اولڈ کنگڈم کے اہرام میں کنگ اناس سے شروع ہونے والے اہرام بلڈروں نے تدفین خانہ کی دیوار اور پیرامڈ کے باقی داخلے پر بادشاہوں کے اہرام کے دور حکومت میں ہونے والے واقعات کی تحریری کتاب میں تحریر کرنا شروع کی۔ اہرام تحریروں کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ یہ قدیم مصر سے مشہور قدیم مذہبی کمپوزیشن ہے۔ عظیم اہرام بنانے والوں میں آخری 6ٹھے خاندان کا دوسرا بادشاہ پیپی تھا، جو چھوٹے لڑکے کی حیثیت سے اقتدار میں آیا اور اس نے 94 سال تک حکمرانی کی۔ اس کی حکمرانی کے وقت سے سلطنت قدیم کی خوشحالی کم ہوتی جا رہی تھی اور غیر شاہی انتظامی عہدیداروں کی طاقت بڑھنے کے ساتھ ہی فرعون اپنی کچھ آفاقی حیثیت کھو بیٹھا تھا۔ پیپی 2 کا اہرام جو ساکرا پر بنایا گیا تھا اور اس نے اپنے دور اقتدار 32 سال میں مکمل کیا تھا، پرانی سلطنت کے دوسروں اہراموں کے مقابلے میں اس کی لمبائی بہت کم تھی۔ پیپی کی موت کے ساتھ مملکت اور مضبوط مرکزی حکومت عملی طور پر منہدم ہو گئی اور مصر ایک ہنگامہ خیز مرحلے میں داخل ہوا جس کو پہلا انٹرمیڈیٹ پیریڈ کہا جاتا ہے۔ بعد میں 12ویں خاندان کے بادشاہ نام نہاد مڈل کنگڈم کے مرحلے کے دوران اہرام عمارت میں واپس آ گئے، لیکن یہ کبھی بھی عظیم پیرامڈ جیسے پیمانے پر نہیں آ سکے۔ پیرامڈ کا آج کے دن کا حال۔ قدیم اور جدید دونوں زمانے میں مقبرے ڈاکوؤں اور دیگر چوروں نے مصر کے اہرام سے لاشوں اور جنازوں کا بیشتر سامان ہٹا کر ان کے بیرونی سامان کو بھی لوٹ لیا۔ ان کے زیادہ تر ہموار سفید چونے کے پتھر کے ڈھکنے سے عظیم پیرامڈ اب اپنی اصل اونچائی پر نہیں رہے۔ خوفو مثال کے طور پر صرف 451 فٹ اونچائی کی پیمائش رکھتا ہے۔ خوفو مثال کے طور پر صرف 451 فٹ اونچائی کی پیمائش رکھتا ہے۔ بہرحال لاکھوں افراد ہر سال اہراموں کی زیارت کرتے رہتے ہیں، جو ان کی شاندار عظمت اور مصر کے بھرپور اور شاندار ماضی کی پائیدار رغبت سے تیار ہوئے ہیں۔ Please subscribe our channel and click the bell icon.